द हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा दा रिवायत थी तफसीर दुर्र मंसूर की ची अल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फरमाए जाहिर है कि अल्लाह फरमाई हुजूर ता नो हुजूर बा डायरेक्ट द अल्लाह ना इस्तिफसार करे वरफअना लका ज़िक्रक। अल्लाह फरमाई वरफअना लका ज़िक्रक। अल्लाहु अकबर। रफअना ज़िक्रक अल्लाह नो बनी रफअना ज़िक्रक इबारत सही दी अरबी कवायद लिहाज से देखिए हिस नुकसान नहीं। रब फरमाई वरफअना लका ज़िक्रक औ दा लका के लाम दा अजलिया के दलों की बेहतर से करे चली के हुजूर मथा सराई जेता था नो अल्लाह महबूब अलैहिस्सलाम ता फरमाई वरफअना लका ज़िक्रक या रसूल अल्लाह स्ताद खातिर में स्ता जिक्र उचत करे स्ताद वजन में स्ता जिक्र उचत करे जके यो बल हदीसी कुदसी के जिकम राजी अल्लाह महबूब अलैहिस्सलाम मुखातब कई तो फरमाई लौलाका लमा अज़हरतु रबूबियत या रसूल अल्लाह लौलाका कत चट्ट जमा प इल्म के इस्ता दुनिया का रातल वजूद न लगे लमा अज़हरतु रबूबियत या रसूल अल्लाह मा बद अखबर खुदाई न वे जाहिर करे दा अखबर खुदाई में जका जाहिर करा चितबदी दुनिया तरातली उधर अल्लाह फरमाए कुरान के वरफअना लका ज़िक्रक या रसूल अल्लाह स्ताद वजे स्ताद खातिर में स्ताद जिक्र उचत करे वरफअना लका ज़िक्रक। नो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील ने तपोस कई यो हदीस की दासीब है नो जिब्रील अलैहिस्सलाम द रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दया उचतवाली तशरीह कई वही अल्लाह फरमाई या रसूल अल्लाह ला उज़करु फी मकान इल्ला ज़ुकिरता मइया या मोहम्मद। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्ताद जिक्र उचतवाले दादे चट जमा जिक्र पकम मकान की नो अल्तबस्ता जिक्र हुम की दा दुनिया दा जमा का चिकम कुरई अर्दा कुरई अर्द ददी बानी दाशपा उरस के राजी पता से तरीका बानी राजी ची 24 घंटे दा अजान वक्ती मुख्तलिफ वजीरों की यो जिक्र खत्मी की अव्वल जिक्र शुरू की 24 घंटों के यो मिनट दा से निश्ता चे तमाम रुई जमीन बांधे दे कुरई अर्द बांधे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह सरा अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह नबी की ज़का अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाई ला उज़करु फी मकान इल्ला ज़ुकिरता मइया या मोहम्मद। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमा यो मकान की जिक्र निकी हो चढ़ते चिकी की नुस्ता जिक्र बमरा सरकी आओ अल्लाह फरमाई ज़नवे हदीस कुदसी की हुजूर फरमाई छि अल्लाह दास ये दी छि मन दकरनी वलम यذकुरका फलैस लहू फिल जन्नति नसीबुन। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोच जमा जिक्र कई और या रसूल अल्लाह स्ता जिक्र न कई ददप जन्नत के हिस्सा निश्ता जन्नत के हिस्सा नश्ता दा जन्नती नरे तो दासान दा तौहीद पानी बंदा करे नखलासी को सो कोई कना चे ला इलाहा इल्लल्लाह मलमा बेशक खबर अदा
لیکن لا الہ الا اللہ قابل اعتبار کېدل، دې باندې مومن کېدل، دې باندې تا ته نجات خلاصۍ ملاوېدل، دا مشروط دی په محمد رسول الله باندې. څو پورې د لا اله الا الله سره محمد رسول الله نه وي ته مومن نه، ستا حصہ په جنت کې نشته. ځکه الله فرمایي من ذکرني ولم یذکرک یا رسول الله، څوک چې ما یادوي او تا نه یادوي فلیس له فی الجنة نصیب، د ده په جنت کې حصه نشته، دا جنتي نه دی. او د الله د ذکر سره د رسول الله ذکر دا د جنتینو علامت دی، د جنتینو نښه ده. او د حضور د ذکر اوچتوالی د خصوصیت دا دی که نه ورفعنا لک ذکرک یا رسول الله ستا ذکر میں اوچت کړی دی. الله اکبر. لیکن د حضور د ذکر د اوچتوالي یو صورت دام دی سورہ احزاب کی ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی، ورکنا اللہ داغے پرشتے یا رسول اللہ تابانی درود لگی، اللہ او داغے پرشتے تابانی درود لگی، اور یصلون درود دربانے لگی. نو اللہ چی درود دیگی او پرشتے درود دیگی پا حضور علیہ السلام باندے، نو دا حضور دا شان اوچتوالے دے سکتا حضور تذکرہ چی کی گی پا محمد بانے کی گی، پا احمد بانے کی گی. اور یو بل حدیث پاک کے رازی امام بغوی ورفعنا لکا ذکرک لاندی دی کی چی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم د جبریل نا تپوسو کو پختنے تے وکڑا اے جبریل دارا روایا چی اللہ فرمائی ورفعنا لکا ذکرک، دا دی رفعت سلے چالوئی ما ستا ذکر اوچت کڑے دے. جبریل علیہ السلام ورتا عرض کہ یا رسول اللہ ستا دا ذکر اوچتوالے دا دے. اللہ فرمائی اذا ذکرتا معی، یا رسول اللہ اللہ وی چکر زما ذکر کی گی نستا ذکر بن کی، زما یاد چکے گی نستا یاد بہم کی. اور قرآن شریف کے اللہ اکثر و بیشتر زینوں کی در رسول اللہ ذکر، در رسول اللہ تذکرہ، در رسول اللہ اطاعت، در رسول اللہ ورکڑا، دخپل ذکر، دخپل اتباع، دخپل تابعداری، دخپل ورکڑ سا یوزے کرے. من یطیع الرسول فقط اطاع اللہ. داس نشتا شاید اللہ تابعداری اکڑا در رسول اللہ تابعداری اکڑا نہیں. قرآن کی داس نہیں. قرآن کی داری چو ومن یطیع الرسول فقط اطاع اللہ، چاچی در رسول اللہ تابعداری اکڑا، چاچی در رسول اللہ اطاعت کو دا اللہ اطاعت کو. حضرت مسیح خبر اپا کتاب دا چی دا اللہ معرفت چی ملاوی کی دا رسول اللہ نہ ملاوی، دا اللہ وحدانیت چی ملاوی کی دا رسول اللہ نہ ملاوی، قرآن چی ملاوی کی دا رسول اللہ نہ ملاوی. دا حضور وی چاہتا سور کردی ایک ستے وارے اکم چیز دے چی حضور دا دربار نمک تا دے ملاو. اللہ راتا ملاو دے، قرآن راتا ملاو دے، بیت اللہ راتا ملاو دے، جنت راتا ملاو دے، ایمان راتا ملاو دے. دا کو طول ملاو دی دا رسول اللہ دا دربار نہ ملاو دی.